अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे। आपसे गुज़ारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा अ, जो व्हाट्सएप ग्रुप है इसका लिंक भी शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर किया करें। आज का दिन पाकिस्तान की तारीख़ के अहम तरीन दिन में दिन है। 9 मई, 9 मई और 9 मई। 9 मई को आप 2 हवालों से याद रखते हैं। एक, पाकिस्तान पर उस दिन हमला हुआ। 9 मई को पाकिस्तान की अफ़वाज पर हमला हुआ। 9 मई को पाकिस्तान के अदारों पर हमला हुआ और उन हमलों को हम कभी नहीं भुला सकते, क्योंकि मुझे याद है जब ये हमला हुआ 9 मई का, उस वक़्त मुझे अच्छी तरह से याद है कि मैं अ, उम्रा कर रहा था और उम्रा करके मैं बाहर निकला तो फिर मैंने जो बाहर देखा कि पाकिस्तान में जो इस किस्म की आग लगी हुई है, ये क्या हो रहा है। नाकाबिले यकीन कि अपने ही मुल्क में, अपने ही मुल्क के लोग इस तरह जाकर अपनी अफ़वाज के दफ़ातर को आग लगाएँगे, जलाएँगे। जिस तरह इमरान खान साहब उनकी तरबियत करके गए थे, जिस तरह इमरान खान ने उनकी तरबियत की थी, उन्होंने उसके मुताबिक किया। जिस तरह इमरान खान साहब उनको हुक्म करके गए थे, जिस तरह इमरान खान उनको हदायत देकर गए थे कि अगर मुझे गिरफ्तार कर लिया जाए, तो कोर कमांडर हाउस पर हमला करना है और वही किया गया। आपने वो देखा, वो जो ख़वातीन थी, वो कह रही थी क्योंकि हमें खान साहब ने कहा था कि अगर ये मुझे गिरफ्तार कर लें, तो आप लोगों ने कोर कमांडर हाउस पर हमला करना है। पाकिस्तान के अ, कुछ तो ऐसे मासूम लोग थे, जो उनके नारों में आकर चले गए और कुछ बाकायदा प्लानिंग पर थे। फिर वहाँ पर जो आग लगाई और उसके अलावा फैसलाबाद में, उसके अलावा मियांवाली में और उसके अलावा गिलगित-बल्तिस्तान में और उसके अलावा पूरे पाकिस्तान में जहाँ-जहाँ फिर सबसे बड़ी बात है जीएच के गेट के सामने जो किया गया, वो भी सब आपके सामने है। इस दिन को कभी भी नहीं भुलाया जा सकता। इस दिन को हम कोशिश भी करके अपने ज़हनों से नहीं निकाल सकते। लेकिन पाकिस्तान की बहादुर अफ़वाज ने इस दिन की तारीख़ ही चेंज कर दी। इस दिन को एक ऐसा सुनहरा दिन बना दिया, जिसको हम खुशी-खुशी से मनाते हैं। क्यों भला? क्योंकि इस दिन हमने हिंदुस्तान की फेंटी लगाई। और जब हमने हिंदुस्तान की फेंटी लगाई, पूरी दुनिया ने देखा, हमसे रिक्वेस्ट की गई, हमसे तरला किया गया, सुपर पावर मुल्क के तगड़े सदर ने कि माफ़ कर दो, फिर हमने माफ़ कर दिया। हमारा दुश्मन हमें कमज़ोर समझ रहा था। हमारा दुश्मन समझ रहा था कि शायद पाकिस्तान पे वो हमला करेगा और यहाँ पे कोई इमरान खान जैसा हुक्मरान बैठा है, आगे से बर्दाश्त कर लेगा, जवाब नहीं देगा, बल्कि उल्टा हमारे पकड़ कर लोग चाय पिलाकर, नया सूट बनाकर छोड़ देगा। लेकिन यहाँ पर हुकूमत थी नवाज़ शरीफ के भाई शहबाज शरीफ की और यहाँ पर जो फ़ौजी सरबराह थे, वो थे सैयद हाफ़िज़ आसिम मुनीर साहब, जो कुरान पाक से हदायत ले रहे थे। कुरान पाक से आयत पढ़कर उस पे इस जंग का नाम रख रहे थे और फिर खुदा की ज़ात ने जब कुरान पाक को सामने रखकर कोई इरादा किया हो, तो वो जैसे कामयाब करता है, वो भी आपने देख लिया है। इमरान खान साहब जो हैं, उनका तो फिर हाल आपको पता ही है। ख़ैर, आपको पता है कि कल जो डीजीआईएसपीआर ने एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हमें लग रहा था कि हम जो हैं वो मार का हक के बारे में बात कर रहे हैं, तो कौम जो है वो डीजीआईएसपीआर के साथ खड़ी हो जाएगी और हिंदुस्तान की जो उन्होंने दुखती रगों पर हाथ रखा है, हिंदुस्तान के वो जो ज़ख्म है वो ताज़ा किए हैं, वो पूरी कौम उनके साथ खड़ी थी, खड़ी है भी। लेकिन आपको पता है कि जो यूथिये हैं, वो उस वक़्त भी हिंदुस्तान के साथ खड़े थे। हिंदुस्तान की ज़ुबान बोल रहे थे। उनको लग रहा था कि नहीं, जो हिंदुस्तान कह रहा है वही ठीक है और उनकी ज़ुबान बोली जा रही थी। लेकिन यहाँ पर तो आपको पता है कि ये हो कैसे सकता है कि वो ना बोलें, ये कैसे हो सकता है? बट एनी हाउ बी टीम का जो किरदार अदा किया जा रहा है वो जो यूथियों की तरफ से वो हमेशा किया जाता रहेगा। लेकिन आप 9 मई को ऐसे मनाएँ कि 9 मई को हमने हिंदुस्तान की फेंटी लगाई और 9 मई को जो ज़ख्म पाकिस्तान को मिले थे, उन ज़ख्मों पर एक खूबसूरत जो जवाब हिंदुस्तान को दिया, वो ज़ख्म छुप गए, वो तकलीफ़ कम होगी और वो खुशी ज़्यादा होगी कि हमने अपने आज से बड़े दुश्मन को जिस तरह से करके खज्जल ख़राब किया है। अच्छा जी, आगे इधर पाकिस्तान को जो आलमी महाज़ों पर कामयाबियाँ मिलने का सिलसिला जारी है। ऑस्ट्रेलिया ने कालादम बीएलए और तंज़ीम के 3 सीनियर रहनुमाओं पर पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। ऑस्ट्रेलियाई वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी एलामिया में कहा गया कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी पाकिस्तान में दहशतगर्दाना हमलों में मुलव्वस है। इन हमलों में पाकिस्तान और गैर मुल्की शहरी और अहम तनसीबात और रियासती इदारों को निशाना बनाया गया और बयान के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया का दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खिलाफ मुकाबला करने का अज़म गैर मुतनज़्ज़ल है। पाबंदियों का मकसद दहशतगर्दों की माली मावनत रोकना, ताकि इनके लिए कार्रवाइयाँ करना, भर्तियाँ करना और इंतहा पसंद नज़रियात को फैलाना मुश्किल बनाया जा सके।
آسٹریلوی حکومت نے کہا ہے کہ وہ عالمی شراکت داروں کے ساتھ مل کر ایسے نیٹ ورکس کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں گے جو علاقائی اور عالمی سلامتی کے لیے خطرات کے باعث بنتے ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ پابندیوں کی زد میں آنے والے افراد اور تنظیم کے اثاثوں کا استعمال، لین دین اور انہیں مالی وسائل فراہم کرنا آسٹریلوی قانون کے تحت جرم ہوگا۔ خلاف ورزی کی صورت میں بھاری جرمانے اور 10 سال کی قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ تو دنیا جو ہے یہ بھارت کے جو پراکسی وار لڑنے والے ہیں ان کو اب بین کر رہی ہے، اور یہ میرے خیال میں پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ آسٹریلیا کے بعد دوسرے ممالک میں بھی جہاں جہاں پر یہ بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ تعالی جلد وہاں پر بھی ان کے خلاف گھیرا تنگ ہوتا جائے گا۔ وزیر اعظم اپنا گھر اپنا پروگرام کے تحت 1845 افراد کو 5 ارب سے زائد کے قرضے فراہم کر دیے گئے ہیں۔ آئندہ 4 برسوں میں 5 لاکھ گھروں کی تعمیر کے لیے رعایتی قرضے فراہم کیے جائیں گے۔ اس سلسلے میں موصول ہونے والی 25,350 درخواستوں میں سے 8,990 درخواستیں منظور ہو چکی ہیں، جن کی قرضوں کی مالیت 37 ارب روپے سے زائد بنتی ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ وعدے جو تھے یہ ایک فراڈیے نے کیے تھے کہ وہ اتنے گھر بنا کر دے گا اور اتنے نوکریاں دے گا۔ اب دیکھیں 5 لاکھ جو ہے وہ پنجاب گھر بنا کر دے رہا 5 سالوں میں انشاءاللہ تعالی، اور پریکٹیکلی اس میں سے 1.5 لاکھ سے 2 لاکھ گھر جو ہیں وہ بن بھی چکے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے ہر دوسرے دن آپ کوئی نہ کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگ مریم نواز کا شکریہ ادا کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ جو قرضہ ہے وہ سود پر نہیں ہے، وہ بڑے آسان پہ 12-15 ہزار روپے مہینہ ہے۔ اب 12-15 ہزار روپے تو مہینے کا کرایہ ہوتا ہے، لیکن لوگ وہ قرضہ واپس کر رہے ہیں اور ان کا اپنا گھر بھی بن گیا ہے۔ تو اس طرح مرکزی حکومت کا یہ جو منصوبہ ہے بڑا شاندار منصوبہ ہے۔ تو اب جب تک یہ جو حکومت ختم ہوگی تو وہ جو 1 ملین گھر بنا کر وعدہ کرنے والے تھے وہ پچھلے والے ضرور شرمندہ ہوں گے، اور موجودہ والے سر جو ہے وہ فخر سے بلند کر کے چلیں گے۔ پاکستان کا موقف اب قطر بھی دہرا رہا ہے۔ قطر نے امریکہ سے کہا ہے کہ دوحہ میں مقیم افغان مہاجرین 29 سپٹمبر 2026 تک کسی اور مقام پر منتقل کیا جائے گا، کیونکہ ان کی میزبانی کا معاہدہ عارضی بنیادوں پر کیا گیا تھا۔ امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے جاری سفارتی جو کاغذات ہیں ان کے مطابق دونوں ممالک نے اس معاہدے کو 2026 تک بڑھانے پر اتفاق کیا۔ قطر نے واضح کیا کہ یہ معاہدہ مستقل نہیں ہو سکتا۔ یہ معاہدہ ان افغان شہریوں سے متعلق ہے جنہیں 2021 میں طالبان کے افغانستان پر کنٹرول کے بعد افغانستان سے نکالا گیا تھا۔ رپورٹ کے مطابق ان افراد کو دوحہ کے قریب واقع کیمپ السبیلا میں رکھا گیا تھا، جہاں وہ امریکہ یا دیگر ممالک کے آباد کاری کے منتظر ہیں۔ اس وقت 1100 سے زائد افغان مہاجرین اس مرکز میں موجود ہیں۔ مطلب پاکستان کے بعد ویسے بھی معاملات ٹھیک ہو گئے ہیں۔ افغانستان جو ایک التا بلتا ملک ہے، وہاں پر طالبان کی حکومت ہے، ہندوستان کے کافی نزدیک ہیں، تو ان کو ہندوستان جو ہے وہ شفٹ کر دیا جائے۔ وہاں پر جا کے مسلمان بھی کافی زیادہ ہیں، تو یہ رچ بس جائیں گے۔ افغانیوں کا ہندوستان کی فلمیں دیکھنے کا بڑا شوق ہے، وہاں پہ جائیں، فلمیں بھی دیکھیں اور اپنا شوق جو وہ پورا کریں، اس میں تو کوئی اتنی بڑی بات بھی نہیں ہے۔ برلا پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت عزیز بھٹی زون میں عوامی سہولیات کی فراہمی کا مشن تیزی سے جاری ہے۔ اس پروگرام کے تحت زون کی مجموعی 1100 گلیوں میں سے 850 گلیوں کی جو تعمیراتی کام ہے وہ مکمل کر لیا گیا۔ ان گلیوں میں ٹف ٹائل، سیوریج لائنز، PCC کی پختگی کو یقینی بنایا گیا تاکہ شہریوں کو کیچڑ اور دشوار گزار راستوں سے نجات مل سکے۔ مقامی آبادی نے ان ترقیاتی کاموں پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اب بچوں کے کھیلنے اور عام شہریوں کے پیدل چلنے میں حائل تمام رکاوٹیں دور ہو گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے تعلیم دوست ویژن کے تحت لاہور میں لیا میں نواز شریف اسکول آف ایمینس کا قیام عمل میں لایا گیا۔ اب عام آدمی کا جو بچہ ہے وہ بھی عالمی معیار کی جدید سہولیات کے ساتھ تعلیم حاصل کر سکے گا۔ اس ادارے کے ذریعے IT اور لیبز ہیں اور اس کے بعد سائنسی تجربہ گاہیں ہیں۔ یہاں پر تو جو ہے نا عام کسان کا بچہ، عام مزدور کا بچہ جو ہے اگر وہ لائق ہے، جس طرح وہ دانش اسکول میں داخلہ لیا جاتا تھا اور وہ آگے جا کر اس قوم کو سرو کر رہے ہیں دانش اسکول کے بچے، تو اسی طرح ان اسکولوں میں بچے جو ہیں وہ بھی اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ایک تعلیمی وسائل میں کمی کے باعث وہ تعلیم میں وہ مقام نہیں کر پاتے تھے، اب ان کا یہ شکوہ دور ہو جائے گا، کیونکہ یہاں پر جو ایجوکیشن ہے وہ سرکاری ہوگی لیکن معیاری ہوگی، اور اس کا جو لیول ہے وہ پرائیویٹ سے کہیں زیادہ اوپر ہوگا۔ تو مریم نواز کے جو ویژن ہے، چاہے وہ گلیاں صاف کر رہی ہیں، چاہے وہ اسکول کے لیے، چاہے وہ ایجوکیشن کے لیے، اس پہ تو انہوں نے کمال ہی کیا ہوا۔ اس وقت لاہور میں آپ کو پتا ہے کہ مریم نواز جو ہیں ان کی حکومت مارکہ حق کو زبردست طریقے سے منا رہی ہے۔ سینئر منسٹر صاحبہ جو ہیں اس وقت لبرٹی چوک میں موجود ہیں، اور اس وقت اگر دیکھا جائے تو لبرٹی چوک جو ہے وہ دنیا کے کسی بھی خوبصورت چوک سے خوبصورت نظر آ رہا ہے۔
اتنا खूबसूरत चौक आप दुनिया में मुझे कहीं दिखा दें। उसकी वो रोशनियाँ, उसका वो जो कलर है, उसकी वो जो खुशबू है, उसके जो लोगों का एक जज़्बा है, जो जोश है, दुनिया में कहीं नहीं पाया जाता। जो लाहौरियों को जश्न मनाने का मज़ा आता है, जिस तरह लाहौरियों ने बसंत मनाकर पूरी दुनिया को दिखा दी थी, इस तरह लाहौरिये जो हैं, इस वक़्त तक पूरे पाकिस्तान में लीड कर रहे हैं मार्का हक़ को मनाने में। मार्का हक़ जो है, वो हमारी फ़ौज, हमारे जवानों में जिस तरह से हिंदुस्तान के जिसे कहते हैं ना शिकस्त देकर सिर्फ़ 4 घंटों में पूरे पाकिस्तान का दिल लौटा था, आज उसको हम मना रहे हैं। वो हमारे अंदर की खुशियाँ जो है बाहर आ रहे हैं। उसमें पंजाब हुकूमत मरीम नवाज़ के विज़न के मुताबिक बहुत बड़ा वहाँ पर स्टेज है, वहाँ पर आप अब देखिए ना इन मौकों पर फिर लगता है कि यार ਅਸੀਂ कित्थे बैठे हैं, हैं जी? ये जो अहम मौके होते हैं ना जहाँ जिनको एन्जॉय करना होता है, जिनको लोगों को देखना होता है, जिनको लोगों की जो एक फीलिंग है, अक्खां च अक्खां पा के देखना होता है। बसंत पे हमने बड़ा एन्जॉय किया और आपको भी साथ में करवाया। इसको हम मिस कर रहे हैं, लेकिन हमारी दुआ है कि हमारा मुल्क इसी तरह हँसता मुस्कुराता रहे। जिस वक़्त इस वक़्त दुबई में एक जश्न मनाया जा रहा है, पाकिस्तान 365 दिन इसी तरह जश्न मनाता रहे और जो यूथिये और मूथिये हैं, वो देख-देख कर इसी तरह बर्बाद होते रहें। सिर्फ़ आपने एक काम करना है, जहाँ भी आपको कोई यूथिया नज़र आए, पाकिस्तान हमेशा ज़िंदाबाद का नारा लगाना है। वो खुद ब खुद ही फलानी शै नहीं, फलानी शै वांग बह गया। एक लफ़ज़ है ना, मैं ਨਾਂ नहीं ਲੈਣਾ ਹੈਗਾ, ਮਿੱਠਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਹੀ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਕੇਸ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ इंशाल्लाह ताला अगले वीलॉग ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ। सलामत रहें, खुश रहें, इस तरह हँसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होंगे। आप लोगों को 9 मई की वो जो बुरी यादें थी, वो भूल कर हिंदुस्तान को फैंटी लगाने वाली याद करें, आपको बड़ा मज़ा आएगा। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाल्लाह ताला अगले वीलॉग में फिर मुलाकात होगी।